अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, सुहेल अफरीदी ने आखिरकार अपनी 10 रुकनी जो कैबिनेट है वो बना ली है और उसके अंदर 3 मशीरान जो हैं वो भी शामिल हैं, जिसमें मुज़म्मिल अलैहिस्सलाम, जिनके बारे में ये खबर आ रही थी कि इमरान खान ने कहा कि मुज़म्मिल अकरम को वो ज़रूर रखें, जबकि उनकी हमशीरा ने ये कह दिया था कि उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया। सुहेल अफरीदी जो हैं वो बिल्कुल आज़ाद हैं, अपनी कैबिनेट जो है वो खुद तश्कील दें। अलबत्ता उन्होंने मुज़म्मिल असलम को जो है वो दोबारा जो है वो वज़ीर ख़ज़ाना का मशीर जो है मुकर्रर किया है। और ये बहुत अच्छी पेशरफ्त इसलिए भी है कि खैबर पख्तूनख्वा का जो सूबा है, जैसे पंजाब के सूबे में आपने देखा मरीम नवाज शरीफ साहबा, बड़ा उनका एक बताया जाता है कि जनाब ये तरक्की, ये प्रोजेक्ट, ये फ़लाँ, लेकिन सूबा सरप्लस नहीं था। वो खैबर पख्तूनख्वा का सूबा जो था वो सरप्लस था, जिनके पास ज़्यादा पैसा जो था वो मौजूद था। क्योंकि ऑब्वियसली अगर सिर्फ आप इश्तिहारों के पैसों के ही हिसाब लगा लें तो वही अरबों रुपए में बनता है, तो वहाँ पे इश्तिहार और तस्वीर लगाने पर मुकम्मल पाबंदी है। खैर, और बहुत सारी वजूहात भी इसकी हैं। लेकिन इस सारी कैबिनेट को तश्कील देने में जो सबसे अहम खबर है वो ये है कि बैरिस्टर सैफ साहब जो हैं उनसे अल्लाह अल्लाह करके पीटीआई की जान छूट गई है। और आप जानते हैं कि सोशल मीडिया के ऊपर ये बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाई जा रही थी और बहुत ज़्यादा एक इस्तराब था कि अगर सुहेल अफरीदी ने बैरिस्टर सैफ जैसे बंदे को दोबारा रखा तो मेरा ख्याल है कि सुहेल अफरीदी का डाउनफॉल उसी दिन से शुरू हो जाएगा। क्योंकि कोई माने या ना माने, लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर और जो पीटीआई के वर्कर्स हैं उनके अंदर ये चीज़ जो है वो 100% घर कर चुकी थी कि जो बैरिस्टर सैफ हैं वो किसी और जगह के हैं, वो किसी और के बगल बच्चे हैं। और ऑब्वियसली लोग करें तो और क्या करें कि भाई किसी की मुलाकात नहीं हो रही, बहनों की मुलाकात नहीं हो रही, बुकला की मुलाकात नहीं हो रही, और बैरिस्टर साहब जैसे शख्स के लिए जब वो चाहते थे तो जेल के दरवाजे खुल जाते थे। तो अब इतनी भी भोली नहीं है पाकिस्तान की अवाम या खैबर पख्तूनख्वा की अवाम या पीटीआई वाले। अलबत्ता ये पीटीआई वालों की और सोशल मीडिया की एक जीत है कि आफ्टर ऑल उन्होंने बड़ी मुश्किल से जो है वो एक ऐसे शख्स से जो है वो जान छुड़वा ली है जिसको वो पसंद नहीं करते थे। तो ये तो थी जनाब उनकी कैबिनेट के अंदर। बाकी जो उन्होंने 6 तकरीबन ऐसे लोग हैं जो अली मीन गंडापुर की कैबिनेट से ही लिए हैं। एक सिर्फ ऐसा नाम है, कोई गालिबन डॉक्टर अमजद अली या क्या नाम है उनका, वो हैं जिनके बारे में ये कहा जा रहा है कि उनके ऊपर नैब के काफ़ी केसेस हैं। लेकिन वहाँ के स्पीकर और दीगर लोग भी ये बता चुके हैं कि वो चूँकि बड़ी सख्त तकरीर असम्बली के अंदर करते हैं और शायद ये वजह है कि उनके ऊपर नैब के केसेस बनाए गए हैं। इसके अलावा जो पूरी टीम इस वक्त उन्होंने जो कि छोटी कैबिनेट बनाई है, 22 बंदों की कैबिनेट थी अली बिन गंडापुर की, और इन्होंने जो है वो मशीर और वो सब मिला के जो है सिर्फ 13 हैं। तो चले, ये मसला भी हल हुआ क्योंकि बड़े इसके अंदर भी बातें हो रही थी कि अगर कैबिनेट नहीं बनती तो फिर इनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई हो सकती है, इनकी वज़ीर आला शिप जा सकती है, क्योंकि जो सूबे के मामलात हैं, निज़ाम है, वो नहीं चल रहा। तो ये मसला हल हो गया। दूसरी तरफ जनाब हमारे जो आर्मी चीफ हैं उन्होंने जो कबायली मादीन हैं, जो लोग हैं, उनसे मुलाकात की और वहाँ पे जो बातें उन्होंने कबायली लोगों से की, और उन्होंने किसी ऑपरेशन की वहाँ पे बात नहीं की, कोई इस तरह का जिक्र नहीं हुआ। वहाँ पे सिर्फ अफगानिस्तान को लेके जिक्र हुआ और बताया गया कि वहाँ से दहशतगर्दी होती है और हमने उसको हर सूरत रोकना है, जिसके अंदर कबायली इमाम जो है वो भी बिल्कुल इस बात के ऊपर आमादा थी और हर पाकिस्तानी आमादा है कि अगर कोई दूसरा मुल्क हमारे मुल्क में किसी किस्म की कोई दहशतगर्दी करता है तो हमें पूरा पूरा हक है कि हम उसको डिफेंस करें और उनको मुंह तोड़ जवाब भी दें। और सुहेल अफरीदी का भी यही मानना और यही कहना है। तो अगर इस लिहाज से देखा जाए तो फिर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, सुहेल अफरीदी और आर्मी चीफ जो हैं वो एक पेज पे नजर आते हैं। सुहेल अफरीदी का जो कहना है वो ये कहते हैं कि जो आप ऑपरेशन करते हैं वहाँ पे वो आप टारगेटेड ऑपरेशन करें, लेकिन जिस तरह ड्रोन इस्तेमाल होते हैं या दीगर चीज़ें की जाती हैं जिसमें आम शहरी की जो हलाकत होती है उसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए खैबर पख्तून की अवाम या गवर्नमेंट जो है वो इस वक्त आमादा नहीं है। तो लेकिन आपको पता है कि नून लीग वाले जो हैं वो जानबूझ के इस तरह की बातें करते हैं कि जनाब सुहेल अफरीदी दहशतगर्दों का सहूलतकार है और पता नहीं क्या कुछ उनके बारे में जिस तरह की चीज़ें और जिस तरह के गुफ्तगू की गई। तो ऑब्वियसली पहले सुहेल अफरीदी को वज़ीर आला बनने से रोकने की भी पूरी कोशिश की,
لیکن لگتا ہے کہ کیبنٹ بننے کے بعد اور پھر اب یہ جو آرمی چیف نے قبائلی لوگوں سے جو ملاقات کی ہے، کہ یہ بھی یاد رکھیں کہ سہیل افریدی خود ایک قبائل ہیں اور اسی علاقے سے تعلق رکھتے ہیں، تو آنے والے دنوں میں چیزیں جو ہیں وہ بہتر سمت جا سکتی ہیں۔ اچھا جی، جو آج کی میں نے جو خبر جو ویلاگ تھا اس کے اندر جو میرے لیے انٹرسٹنگ خبر یہ تھی کہ اچانک مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں انہوں نے کل ایک بڑا دھماکہ کر دیا۔ اس کے اوپر میں نے چھوٹا ایک کلپ بنا کر جو ہے وہ اپنے فیس بک کی ریل پہ چلایا تھا، تو لوگوں نے اس کو بڑا پسند بھی کیا، اور اس کے اندر جناب مولانا صاحب نے اچانک جو ہے وہ مریم نواز شریف کے اوپر ایک حملہ ہی کہہ سکتے ہیں آپ کر دیا۔ اور مولانا صاحب خواتین کے حوالے سے ہمیشہ بڑی احتیاط سے گفتگو کرتے ہیں، یہاں پہ بھی انہوں نے اس طرح کی کوئی بدتمیزی یا روڈ ورڈ استعمال نہیں کیا، لیکن تلخی بہت زیادہ تھی، یعنی یہاں تک انہوں نے کہہ دیا کہ مریم نواز شریف کو محترمہ کہہ کر، لیکن ان کو شرم آنی چاہیے۔ اچھا، یہ بھی مولانا کے منہ سے یہ جملہ جب میں نے ایک دوست سے بات کی، میں نے بتایا کہ مولانا نے ایسے کہا، تو اس نے کہا ایسے کہا، یہ ہو نہیں سکتا۔ میں نے کہا جی یہ ہوا ہے۔ اور پھر جب انہوں نے یہ کہا کہ وہ 10,000 والی بات انہوں نے کہا کہ جی ہم اور ہماری جماعت اور ہمارے علماء جو ہیں وہ آپ کے منہ پہ مارتے ہیں۔ اچھا، یہ منہ پہ مارنے والا 10,000 ہے، تو اب جیسے کسی کو منہ پہ تھپڑ مارنا ہوتا ہے، کسی کو منہ پہ بات مارنی ہوتی ہے، اسی طرح منہ پہ 10,000 روپے مارنے کی بات ہو رہی تھی۔ تو یہ دونوں باتیں کافی تلخ تھیں، اور مولانا صاحب نے یہ باتیں اس مجمع کے سامنے کی، اور مجمع نے اس کو بڑا انجوائے کیا، اور پھر بڑے نعرے بازی ہوئی، اور پھر بڑا کچھ جو ہے وہاں پر شور و غل بھی ہوا۔ اب اچانک سے مولانا صاحب جو ہیں وہ باتیں تو بہت ساری ان کے ساتھ ہیں کہ پی ڈی ایم کے سربراہ وہ تھے، سارا کچھ جو بھی یہ عمران خان کو ہٹانے میں یہ سارے معاملات کے اندر مولانا کے جو ورکرز تھے، ان کی فورس تھی، اس کو استعمال کیا گیا، ان کی دہشت کو استعمال کیا گیا۔ تو دہشت سے مراد یہ ہے کہ ان کے نسبت سے لوگوں کو جو ہے ڈرایا گیا دہشت، کیونکہ ان کے ورکر جو ہیں وہ بڑے کمیٹڈ ہیں۔ تو بعد میں مولانا صاحب کو انہوں نے مکھن میں سے بال کی طرح نکال دیا، تو مولانا صاحب کو وہ رنج بھی ہے، تو مولانا صاحب ایک دفعہ نہیں ڈسے گئے، مولانا صاحب کو 8-10 دفعہ ڈسے گئے ہیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ مولانا صاحب نے پھر جو ہے وہ یہ کل کے جو جملے وہاں پہ گئے، تو 10,000 کی رقم کو لے کے انہوں نے کہا کہ 10,000 تو 10 سال پہلے بھی مولوی کو یہی آپ دینا چاہ رہے تھے، اسی پہ خریدنا چاہ رہے تھے، تو وہ 10,000 اس وقت 10,000 اب، تو یہ تو پھر لے 10 والی بات ہو گئی کہ یہ تو پھر مولانا صاحب جو ہیں وہ تو اس بات پہ کبھی خوش نہیں ہوں گے۔ بہرحال وہ سوشل میڈیا کے اوپر بہت ساری چیزیں پھر اس کو لے کر میمز بنی، بڑا کچھ ہوا، لیکن مولانا صاحب نے سنا ہے کہ چنیوٹ کے اندر بھی ایک جلسہ عام سے خطاب کیا، اور وہاں پہ جو ان کی ٹون تھی وہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ تھی، کہ وہاں پہ انہوں نے اشارہ کنایوں میں یہ بات کی کہ آپ نے ایک جو ہے فتوحات جیت کے کون سا وہ پتہ نہیں کیا کر لیا، ہمیں ابھی کارگل نہیں بھولا، ہمیں فلانا نہیں بھولا، تو وہ یاد کرانا چاہ رہے تھے کسی کو کہ آپ ابھی اتنے پاپولر نہیں ہیں، اور بھی انہوں نے کافی تلخ باتیں کی۔ تو اب یہ صورتحال جو ہے وہ مولانا صاحب اچانک میدان میں آئے ہیں، نومبر بھی آ رہا ہے، تو بہت سارے لوگ دوسری طرف بھی لے کے جا رہے ہیں کہ مولانا صاحب ہو گئے یا جماعت اسلامی ہو گئی یا اور اس طرح کی ایک جماعت کا، تو آپ کو پتہ ہے کہ جو ہو گیا مرید کے میں، تو بہت سارے لوگوں کو خاص موقعوں کے اوپر خاص ٹاسک بھی دیے جاتے ہیں۔ تو لوگ ہیں جی، سوشل میڈیا ہے، لوگ باتیں کرتے ہیں، ہم تو صرف اس کے اوپر تجزیہ کر رہے ہیں، کوئی ڈائریکٹ الزام لگا نہیں رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ مولانا صاحب کی کل کی تقریر سے کافی لوگوں کو، خاص طور پہ جو پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا ہے، ان کو بڑا انہوں نے انجوائے کیا، اور بہت زیادہ شیئرنگ کی اس بات کی جو مولانا صاحب نے کہا کہ شرم آنی چاہیے محترمہ کو، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ 10,000 میں ہماری جو علماء ہیں جو بھی ہمارے تو وہ آپ کے منہ پہ ماریں گے۔ تو یہ جملہ جو ہے اس کو کافی لوگوں نے پسند کیا۔ اوبیسلی آپ کو پتہ ہی ہے کہ جس طرح کی چیزیں پنجاب کی جو وزیر اعلیٰ ہیں، جس طرح وہ اپنے آپ کو ریپرزینٹ کرتی ہیں، جس طرح ٹک ٹاک ہو گیا، جس طرح ان کی تصویریں، جس طرح یہ سارے معاملات، تو مولانا صاحب ان کے خاص بندے سمجھے جاتے تھے، پی ڈی ایم کے سربراہ بھی سمجھے جاتے تھے، تو جب گھر سے اتنی سخت تنقید ہوگی تو باہر والے تو پھر اس کو انجوائے بھی کریں گے، شیئر بھی کریں گے، اور مزید تنقید بھی کریں گے۔ تو یہ تھی جی آج کی چند چیدہ خبریں، اور مجھے اب اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔